बरीरा बददिल से अपने कमरे में लेटी हुई थी। काफ़ी रात हो गई थी, नींद इसकी आंखों से कोसों दूर थी। आदिल का ख्याल बार बार इसके जहन में आ रहा था, लेकिन वो यहाँ बुरी तरह फंसी हुई थी। इसके पेरेंट्स ने घर की सिक्योरिटी सख्त की हुई थी, जिसके बायस वो कमरे से बाहर कदम भी नहीं निकाल पा रही थी। इसके जहन में अचानक ही खुद को ख़त्म करने का ख्याल आया था, जिससे वो फौरन झटक गई थी। बेड पर लेटे इसकी नज़रें साकित से छत को घूर रही थी। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर भी इसने नज़रें नहीं उठाई थी। मामूल था, रात को अक्सर इसे चेक करने के लिए गार्ड एक दफ़ा ज़रूर आता था। वो साकित से लेटी थी जब कमरे में मौजूद शख्स ने आगे बढ़ते बेड पर लेटी बरीरा को गर्दन से दबोचा था। बरीरा इस अचानक अवतार पर बुरी तरह बौखला गई थी। इसकी नज़रें बेसाख्ता मुकाबिल के मांस में छुपी चेहरे की तरफ गई थी। तुमने सोच भी कैसे लिया मेरे निकाह में होते हुए किसी और से एंगेजमेंट करने का? तुम तो मेरी सोच से भी ज़्यादा घटिया निकली। मुकाबिल की आवाज़ तो वो लाखों में पहचान सकती थी। आदिल के अल्फाज इंतहाई जहरीले थे। बरीरा की आंखें नम हुई थी। आदिल ने इसके गले पर गिरफ्त मजबूत की थी, जिससे इसे सांस लेने में भी इंतहाई तकलीफ हुई थी। आदिल प्लीज़, मुझे सांस नहीं आ रहा, वो टूटे फूटे अल्फाज में बोल रही थी। मुकाबले ने नफरत से इसे देखते थोड़ी सी गिरफ्त हल्की की थी। पता नहीं तो मेरे किन गुनाहों की सज़ा हो। मैंने एक न एक सीरियस बीवी मांगी थी। अगर मुझे पता होता तुम जैसी आवारा मेरी बीवी बनेगी, मैं कभी भी शादी के लिए बारे में सोचता भी ना। वो जहरीले लहजे में इसके कान के पास झुकता फंकारा था। मुकाबले में बेसाख्ता आंखें मीच रही थी। आदिल के अल्फाज से तकलीफ से छलनी कर गए थे। जैसे तुम सोच रहे हो वैसा नहीं है, वो गहरे सांस लेती नम आवाज़ में बोली थी। नमकीन पानी से भरी आंखें साफ मुकाबिल की आंखों में देख रही थी। इसकी नम आंखें देख आदिल के दिल को कुछ हुआ था। एक के बाद एक कई आंसू इसकी आंखों से निकलते तकिए को भिगोने लगे थे। वो तो इसे हमेशा लड़ते झगड़ते देखता आया था। वो यूं तो कभी ना रोई थी। इसके गर्दन को अपने शिकंजे से बात करते आदिल ने नरमी से इसके भीगे गाल को साफ किया था। अचानक जस्टिस का बरीरा के चेहरे पर लम्स छोड़ने का याद आते ही इसने सख्ती से बरीरा का चेहरा दबोचा था। इस शख्स के करीब जाने की कोशिश भी कैसे की तुमने? मेरे निकाह में होते हुए दूसरे मर्दों के साथ अय्याशी कर रही हो और मुझसे उम्मीद लगा रही हो मैं तुम्हारे इन झूठे आंसू पर एतबार करूंगा। वो संजीदगी से इसके चेहरे पर फंकारा था। आंसू भर भर कर इसकी आंखों से निकल रहे थे। बरीरा एकदम खामोश हो गई थी। भीगी पलकों को ऊपर उठाते इसने आदिल को देखा, जिसका चेहरा गुस्से की शिद्दत से सुर्ख दिखाई दे रहा था। इसका हाथ बेसाख्ता उठा था और आदिल के चेहरे पर छाप छोड़ गया था। दफा हो जाओ यहाँ से, मुझे तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखनी। वो कपकपाती आवाज़ में आदिल को देखती फंका रही थी। आदिल ने सुर्ख आंखों से गुस्से की शिद्दत से इसे घूरा था। बेसाख्ता बरीरा के चेहरे पर झुकते उसने बुरी तरह बरीरा के होठों को निशाना बनाया था। बरीरा ने कामते हाथों से इसे मारना चाहा था। आदिल ने इसके दोनों हाथों को दबोचा बेड से लगाया था। आई हेट यू। वो आदिल के पीछे हटने पर अपने होंठों पर जलन महसूस करती रोते हुए बोली थी। मुकाबिल से इतनी बेरहमी की उम्मीद नहीं थी। इसे रोता छोड़कर आदिल फौरन से पहले दूर हटता तेज से कदम उठाता रूम से निकल गया था। आदिल के जाने के बाद तकिए में मुंह मुद्दी वो ऊंची आवाज में रोने लगी थी। शाहजेब सुबह से ही बाहर निकला हुआ था। वो कल से दोबारा पैकिंग का बोल कर गया था, लेकिन नहाते में शान फरहा को अभी फिलहाल पाकिस्तान रुकने का कहा था, जिसे वो चट मान गई थी, क्योंकि अभी वो अपने फ्रेंड से भी सुलह करना चाहती थी। इसको याद करते हुए फरहा की आंखें भीगी थी। वो उनके पास होकर भी बहुत ज़्यादा दूर थी। तुम जाओ यहाँ से, आज लंच में बनाऊंगी। फरहा ने किचन में दाखिल होते मुलाजमा से कहा था, जो इसकी बात पर जल्द पर की थी। सर मैम, सर ने हमें आपको किसी भी काम को हाथ लगाने से मना किया है। सर हमें जॉब से निकाल देंगे। मुलाजमा इल्तिजाया बोले थे, कुछ नहीं कहेंगे शाहजेब, अब जाओ। फरहा थोड़ा सख्ती से बोली। मुलाजमा मरती क्या ना करती, वहाँ से चली गई थी। गाना इसकी वालदा ने इसे मैट्रिक में ही बनाना सिखा दिया था, इसलिए इसे कनाडा में अपना खाना बनाने में कभी मुश्किल पेश नहीं आई थी। फ्रीजर से गोश्त निकालते इसने भिगो दिया था ताकि गोश्त खुल जाए। वो कौरमा बनाने का सोचती मसाला बनाने लगी थी। तेज से हाथ चलाती इसने कौरमे को दम पर रख दिया था। आटा गूंद कर एक बन से निकालते वो गूंदने लगी थी। अभी आटे में हाथ डाला ही था, इसे थोड़ा सा पानी डाला, जब पीछे से अपने कान के करीब किसी की गर्म सांसें महसूस करके बुरी तरह डटी थी। बेसाख्ता उछलते हुए और झटके से पीछे मुड़ी थी। शाहजेब को अपने बेहद नजदीक खड़े देख इसने अपना आटे से भरा हाथ बेजानी में मुकाबिल के सीने पर रखा था। आपने मुझे डरा दिया, कोई ऐसा भी करता है क्या? वो बरहमनी से बोली थी, जबकि शाहजेब की निगाह इसके आटे से भरे हुए हाथ पर थी, जो इसकी नीली शर्ट पर धरा हुआ था। उप सॉरी। फरहा की नजरें शाहजेब की नज़रों के ताक़ुब में अपने हाथ पर गई थी। वो फौरन हाथ उठाती मासूमियत से आंखें चिपकाती बोली थी। शाहजेब इसकी तरफ झुका। फरहा पीछे हटती थी, शेल्फ से लग गई थी। शाहजेब ने इसके दोनों तरफ शेल्फ पर हाथ अपने टकाए से अपने इशार में कैद किया था। मैंने मना किया था ना किसी भी काम को हाथ लगाने से। इसके चेहरे पर झुका शाहजेब इंतहाई संजीदगी से बोल रहा था। फरहा की सांसें सीने में अटक गई थी। मेरा दिल कर रहा था आपके लिए खाना बनाने का, और मम्मा कहती हैं अच्छी बीवियां अपने शौहर के लिए खुद खाना बनाती हैं, और मैं अच्छी बीवी बनना चाहती हूँ। उसके मुंह से में जो आया वो बिना सोचे समझे बोलती गई थी। शाहजेब ने आबरूज खाते इसके चेहरे को गहरी नज़र से देखा था, जिससे नर्वस नज़र उठाती वो फिर झुकाती अपने दिल के बेहद करीब महसूस हुई थी। मुझे तो तुम पहले ही अच्छी लगती हो, फिर ये सब का फ़ायदा? वो इसकी आंखों पर आई लटको नरमी से इसके कान के पीछे रास्ता पूछने लगा था। फरहा ने मुँह फैलाया था। बाप मेरे कामों पर भी पाबंदी लगाएंगे? वो बरहम हुई थी। मेरा बस चले, तुम्हारी सांस भी कैद कर लूँ। वो खमार ज़दा आवाज़ में इसके कान के करीब झुका सरगोशी में बोला था। इसके नज़दीकी से फरहा के पसीने छूट पड़े थे। अच्छा ठीक है, आइंदा से कुछ नहीं करूँगी। और पीछे हटे हुए शाहजेब की नज़रों का
इत्तेकाज़ अपने चेहरे पर महसूस करती हुई बोली थी। शाहज़ेब ने इसके चेहरे पर झुकते इसके गाल पर हौले से लब रखे थे। फरहा की आंखें फैली थी। घुटकर शाहज़ेब धीरे से पीछे हटता बोला था। इसकी गंभीर आवाज़ ने फरहा के दिल के तारों को छेड़ दिया था। शाहज़ेब के दूर हटते वो सुर्ख गालों को इसकी नज़रों से छुपाती चूल्हा बंद करती वहाँ से भागी थी। बरीरा सारी रात होती गई थी। कुछ देर पहले इसकी आंख लगी थी। वो बेड पर रूंधे मुँह लेटी थी जब मिसेस शिरोज़ की झंकारती आवाज़ ने इसकी नींद में खलल पैदा की थी। क्या बकवास है बरीरा, उन्होंने न्यूज़पेपर बरीरा के मुंह पर मारा था। बरीरा ने मंदी मंदी आंखें खोलकर अपनी माँ को देखा था। आप किसके बारे में बात कर रही हैं? वो नींद में डूबी आवाज़ में बोली थी। मिसेस शिरोज़ ने खींच के से उठाया था। ज़बरदस्ती न्यूज़पेपर इसकी आंखों के सामने किया था। न्यूज़पेपर का फ्रंट पेज देखती बरीरा की आंखें मुकम्मल खुल गई थी। वो फटी फटी आंखों से न्यूज़पेपर पर अपनी निकाह की तस्वीर देख रही थी। क्या ये सच है? मिसेस शिरोज़ ने इसके बाल दबोचते हुए चीख कर पूछा था। मॉम ये सच है। वो अपने सर में उठती दर्द का महसूस करते लब दबाकर बोली थी। मिसेस शिरोज़ का हाथ उठा था और बरीरा के मोमी गाल पर छाप छोड़ गया था। अपना कामता हाथ चेहरे पर रखती बरीरा ने सिसकी दबाई थी। इसकी आंखों के कोने भीग चुके थे लेकिन एक भी आंसू इसकी आंख से नहीं गिरा था। तुम जैसी नालायक औलाद तुम्हारी किस्मत में ही लिखी थी। मिसेस शिरोज़ इसके बालों को दोबारा अपनी गिरफ्त में लेती धारी थी। तुम किसी गलतफहमी में मत रहना। तुम्हारी हरकत में हमें रोक सकती है। इसी वीक के अंदर ये निकाह खत्म करवाऊंगी। शादी तुम्हारी सिर्फ जस्टिस से ही होगी। ये बात अपने दिमाग में लिख लो। बरीरा की सुर्ख आंखों में देखती वो गुस्से से बोलती। इसके बालों को मज़ीद मजबूती से जकड़ गई थी। ऐसा कभी नहीं होगा। मैं अपनी जान ले लूँगी लेकिन शख्स अलहदगी का ख्याल भी ज़हन में नहीं लाऊंगी। आप जो करना चाहती हैं कर लें। बरीरा इनकी नज़र से नज़रें मिलाते ऊंची आवाज़ में चलाई थी। इसकी बदरियाज़ी और बदतमीज़ी ने मिसेस शिरोज़ का पारा हाई किया था। एक बार फिर इनका हाथ उठा था और बरीरा के पहले से सुरगाल को मज़ीद सुर कर गया था। इस शख्स को मरवाना हमारे लिए मुश्किल नहीं है। अगर इसकी सलामती चाहती हो ना तो खामोशी से रोज़ पेपर पर साइन कर देना और रजिस्ट्री से शादी कर लेना। मिसेस शिरोज़ ने ससुराते लहजे में बरीरा को वार्निंग दी थी। बस यही आता है आप लोगों को। मुझे सख्त नफरत है आप दोनों से। वो हल्के बल चलाई थी। की बातों से सख्त अज़ियत महसूस हुई थी। शटअप, हमारे पैसों पर ही सारी ज़िंदगी ऐश की है तुमने। अब तुम्हें जस्टिन से शादी करने के लिए कहा है तो मौत पड़ रही है। अपना माइंड जल्दी सेट कर लो, बेहतर होगा, वरना मैं जिस तरीके से करूँगी वो तुम्हें पसंद नहीं आएगा। इसका गाल जोर से थपथपाते हुए बोलती हुई कमरे से चली गई थी। बरीरा ने नफरत से नचाते देखा। जिंदगी बहुत मुश्किल लगने लगी थी। अब तो सांस लेना भी दुश्वार था। अपनी सिसकी दबाती वो आदिल की खैरियत के बारे में पहली बार अल्लाह से दुआ करने लगी थी। शाहज़ेब हातिम शाह के साथ बुलाने पर ऑफिस गया था। फरहा फारिग रूम में बैठी थी जब इसके मोबाइल पर ज़ैद की कॉल आई थी। माथे पर बल डालते हुए पहले इसने कॉल को इग्नोर करने का सोचा लेकिन मुसलसल कॉल से तंग आकर इसने मजबूरन कॉल उठा ली थी। अस्सलाम वालेकुम ज़ैद भाई, कैसे हैं आप? वो संजीदगी से खोया हुई थी। दूसरी जाने मौजूद ज़ैद इसके मुंह से भाई लफ्ज़ सुनकर मज़ीद तैश में आ गया था। अपनी मुठ्ठियां बीच इसने मुश्किल अपने गुस्से को कंट्रोल किया था। वालेकुम सलाम। वो शख्स कैसा हो सकता है जिसकी मोहब्बत से इसे छीन ली गई हो? वो गहरी सांस भरता खुद को पुरसुकून करते पूछने लगा था। अगर आपने ऐसी फजूल बातें करनी है तो मैं कॉल काट दूंगी। वो माथे पर बल डाले गुस्से से बोले थे। अब तो मेरे साथ ऐसा सलूक करोगी? ज़ैद लब भींच कर पूछने लगा था। मुकाबिल का तकलीफ भरा अंदाजे से गुस्सा दिला रहा था। ज़ैद भाई, मैं आपकी बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ और मैं नहीं चाहती मेरी नज़रों में आपकी इमेज खराब हो। सो प्लीज़ कंट्रोल योरसेल्फ एंड ट्राई टू मूव ऑन। अब फरहा संजीदगी से बोली थी। वो ज़ैद से मज़ीद राब्ता नहीं रखना चाहती थी क्योंकि शाहज़ेब के गुस्से से वो खूब वाकिफ़ थे। ओके, मैं तुम्हारी बात मान लूँगा लेकिन तुम्हें मुझसे एक बार मिलना होगा। ज़ैद पुरसोच अंदाज में बोला था। ऐसा मुमकिन नहीं। वो झट से जवाबन बोली थी। ठीक है, फिर मैं तुम्हारे घर आ रहा हूँ तुमसे मिलने, क्योंकि तुमसे तो मैं हर हाल में ही मिलकर रहूँगा। ज़ैद संजीदगी से बोला था। फरहा इसकी बात पर फ़ौरन घबरा गई थी। घर आने की ज़रूरत नहीं है, हम किसी कैफ़े में मिल सकते हैं। अब फरहा लब भींच कर तेज़ी से बोली थी। ज़ैद के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई थी। मैं तुम्हें एड्रेस सेंड कर देता हूँ, 1 घंटे तक मुलाकात होगी, टाइम से पहुँच जाना। वो ज़ैद की बात सुनते हुए झंझला के फ़ोन बंद कर चुकी थी। अब फरहा शाहज़ेब को बिना बताए ड्रेस चेंज करती अपना मोबाइल लेती नीचे आई थी। मुलाज़िमा को किसी को ज़रूरी काम से जाने का बोलते हुए राह से बाहर निकली थी। ऑनलाइन कैब मंगवाते हुए मतलूबा एड्रेस पर पहुंची थी। मुझे उम्मीद थी तुम ज़रूर आओगी। ज़ैद इसे देखता खुशी से कुर्सी से उठता हुआ बोला था। फरहा ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ हमारे सर हिलाया था। अरे खड़ी क्यों हो, बैठो। ज़ैद ने उठकर इसकी कुर्सी निकाली थी। फरहा खामोशी से बैठ गई थी। हम पहले ऑर्डर कर लेते हैं, फिर सुकून से बात करेंगे। ज़ैद मुस्कुराता बोला था। फरहा ने इसकी बात से दर्शनगी से काटी थी। ज़ैद भाई, आपको जो बात करनी है जल्दी से करें, मेरे पास टाइम नहीं है। वो संजीदगी से बोली थी। तुम शाहज़ेब को छोड़ दो फरहा, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। एक अरसा हो गया है मैं तुम्हारी मोहब्बत में मुब्तला हूँ। मुँह में इस पर पड़े फरहा के हाथ को थामते हुए बोला था। आपका दिमाग ठिकाने पर है? क्या बोल रहे हैं? मैं शाहज़ेब को कभी नहीं छोड़ूंगी। वो भड़क उठी थी। ज़ैद की बातें मिर्ची की तरह से लगी थी। तुम इस कैरेक्टरलेस इंसान के लिए मेरी मोहब्बत को ठुकरा रही हो? ज़ैद ने लब भींचे हुए पूछा था। फरहा के हाथ अभी भी इसकी गिरफ्त में थे। वो मेरे शौहर हैं और इनके अलावा मुझे किसी की भी मोहब्बत से कोई वास्ता नहीं है। अब आप भी मेरे बारे में हर तरह का ख्याल अपने ज़हन से निकाल दें। फरहा संजीदगी से बोली। ज़ैद की बातें से और तैश तला रही थी। शाहज़ेब ऑफिस में हातिम शाह के साथ मीटिंग अटेंड कर रहा था जब इसे फरहा के मतलब एक अननोन नंबर से मैसेज आया था। एक्सक्यूज़ करता हुआ फ़ौरन मीटिंग से निकला था और फरहा को कॉल मिलाई थी। जब कई बार कॉल करने पर भी इसने कॉल ना उठाई तो मजबूरन शाहज़ेब ने घर मुलाज़िमा को कॉल किए थे जिसे
और फराह के घर से जाने की खबर मिली थी। अननोन नंबर से आया मैसेज खोलते शाहजेब ने इसके मौजूद एड्रेस देखा था। नापी होंठों को बीचते हुए लंबे लंबे दाग पड़ता मतलूबा एड्रेस पर किया था। सामने का मंजर देख इसकी रगें तन की थी। गुस्से से चेहरा धुआं धुआं हो गया था। इसकी आंखों का मरकज बस फराह थी और इसके साथ मौजूद जैद जो फराह के दोनों हाथ थामे न जाने कौन सी बातें कर रहा था। फराह 2-3 बार इसकी बात सुनते ही अपना हाथ खींच चुकी थी, लेकिन मुकाबले छोड़ने के लिए तैयार नहीं था। शाहजेब लंबे लंबे दाग बर्तन के करीब किया था। शाहजेब को देखते फराह की आंखें हैरत से फैली थी। शाहजेब ने जैद को कॉलर से दबोचते हुए कुर्सी से उठाकर खींचा था। तुम्हारी हिम्मत कैसे मेरी बीवी को छूने की? इसके मुंह पर दर पे मुक्के मारते हुए शाहजेब गिराया था। जैद समझने के लिए तैयार न था, ना ही वो शाहजेब जितनी ताकत रखता है। तभी अपने दफा के लिए फौरन अपने मुंह पर बाजू रखा था। तुम्हारी बीवी बनने से पहले ही मेरी मोहब्बत है। मेरा दिल जो चाहेगा वो मैं करूंगा। जैद जोर से शाहजेब को पीछे धक्का देता चलाया था। फराह परेशानी से दोनों को देख रही थी। जैद की बातों ने इसके गुस्से को मजीद हवा दी थी। वो फौरन इस पर झपटा था। शाहजेब प्लीज रुक जाएं। फराह शाहजेब को जैद को बुरी तरह मारते देखकर ऊंची आवाज में चीखी थी। वो शाहजेब के करीब आकर इसे रोकने की कोशिश कर रही थी। शराब मुझसे दूर होकर जाओ, मुझे रोकने की कोशिश मत करना। जिस अंदाज में चीखा था फराह डर कर फौरन पीछे हट गई। तुम्हें क्या लगा मेरी बीवी को उल्टी सीधी पटिया बढ़ाओगे और मुझे यहाँ बुलाओगे तो मैं इसे छोड़ दूंगा? वो जैद को कॉलर से दबोच कर सीधा करता धारा था। ये लड़की बीवी है मेरी, इसे मेरी मौत के अलावा मुझसे कोई अलग नहीं कर सकता। जैद के मुंह पर मुक्के जड़ता शाहजेब ससुराते लहजे में बोला था। स्याह आंखें गुस्से से शुरू कर दिखाई दे रही थी। फरहा तो डर कर एक साइड पर खड़ी हो गई थी। देखा फरहा, ये शख्स पागल है। पहले जानी था, अब मुझे मार कर कातिल भी बनना चाहता है। जैद अपने मुंह से खून थूकता जाया लहजे में चलाया था। और फरहा ने बेसाख्ता अपने मुंह पर हाथ रखा था। चुपके शाहजेब का गुस्सा सवारने से पहुंच गया था। हाँ, मैं पागल हूँ, लेकिन सिर्फ फरहा के मामले में, और मुझे फर्क नहीं पड़ता तुम मेरे बारे में क्या सोचते हो। इसका सर टेबल से लगाते शाहजेब इस पार लहजे में बोला था। शाहजेब प्लीज जैद भाई को छोड़ते। फरहा जैद के मुंह से निकलता खून देखकर घबरा गई थी। तभी हिम्मत करके बोली। शाहजेब ने सुर्ख आंखों से इसकी तरफ देखा था। अब मुझे दोबारा तुम्हारी आवाज़ ना आए, शाहजेब सर लहजे में बोला था। फरहा की धड़कनें खौफ से शदीद बढ़ गई थी। जैद ने शाहजेब की बेध्यानी का फायदा उठाते इसके गाल पर जोर से मुक्का मारा था, जिससे शाहजेब का खून बढ़ गया था। इसके बाद फरहा की आंखों के सामने देखते देखते शाहजेब ने जैद का बुरा हाल कर दिया था। लोगों के ने बमुश्किल शाहजेब को काबू करते जैद से दूर हटाया था। शाहजेब लोगों से खुद को छुड़वाता फौरन घबराहट से कांपती है फरहा के पास आया था। बिना किसी का लिहाज किया हुआ फरहा को कंधों से थाम कर अपने सीने से लगाता साथ ले गया था। फरहा अपने हाल का सोचती बुरी तरह घबराने लगी थी। शाहजेब की खामोशी से वहशत ज़दा कर रही थी। फिर सारे सफ़र के दौरान शाहजेब एक लफ्ज़ भी नहीं बोला था। शाहजेब खामोशी से कार से निकलता फरहा की तरफ देख के बिना अंदर चला गया था। फरहा छोटे छोटे कदम उठाती इसके पीछे घर में दाखिल होते थे। शाहजेब की खामोशी से डर लग रहा था। अचानक शाहजेब के जख्मी हाथों और जख्मी लब के बारे में सोचती हुई उसके पीछे कमरे में गई थी। शाहजेब सोफे पर टांगे फैलाकर बैठ कर सिगरेट सुलगाकर अपना गुस्सा कम करने की कोशिश कर रहा था। फरहा ने इसे सिगरेट पीते देख नाक सूख रही थी। वो खामोशी से फर्स्ट एड बॉक्स लिए वॉशरूम में चली गई थी। फर्स्ट एड बॉक्स लेती वो खामोशी से शाहजेब के करीब बैठ गया। लगे सिगरेट के धुएं से इसे सांस लेने में दुश्वारी होने लगी थी, लेकिन वो ये बात नजरअंदाज करते शाहजेब का हाथ नरमी से पकड़ने लगे थे। शाहजेब ने खामोशी से अपना हाथ झटक कर इसकी गिरफ्त से आज़ाद करवाया था। फरहा ने दोबारा इसका हाथ पकड़ा था। फरहा ने खांसते हुए दोबारा इसका हाथ मजबूती से थाम कर गिरफ्त में लिया था। शाहजेब ने सिगरेट एशट्रे में मसलते फरहा पर नजर जमाई थी, जो खामोशी से इसका हाथ थामे इसके जख्म साफ कर रही थी। शाहजेब के हाथ पर फूंक मारती हुए जख्म साफ करती शाहजेब की नज़रों से बखूबी वाकिफ थी। शाहजेब ने इसके चेहरे पर नजर चुकाया, अपना बायां हाथ उठाते फरहा के गाल को नरमी से सहलाया था। फरहा के हाथ की गिरफ्त एक पल को रुकी थी, फिर दोबारा अपने काम में मसरूफ रही थी। दोनों के दरमियान गहरी खामोशी छाई हुई थी, जिसको शाहजेब की भारी आवाज़ ने तोड़ा था। मेरी इजाज़त के बगैर तुमने घर से बाहर कदम भी कैसे निकाला? फरहा की ठोड़ी को पकड़ कर शाहजेब ने इसका चेहरा ऊपर उठाया था। फरहा का सांस पल भर में खुश्क हुआ था। क्या मुझे बाहर जाने की इजाज़त नहीं? वो अपना हल कतर करते पूछने लगी थी। बिल्कुल नहीं, पर सोने पर सुहागा जैद से मिलने के लिए तुम्हारा बिना इजाज़त जाना यहाँ आग लगा गया है। वह फरहा का हाथ पकड़ता अपने दिल के मुकाम पर रख चुका था। फरहा ने लब काटते इसकी तरफ देखा, जो मजीद गोया हुआ था। अगर आज लोग बीच में ना आते तो मैं इसका हश्र बिगाड़ देता। शाहजेब मीर हातिम अपनी मोहब्बत पर किसी की बुरी नज़र भी बर्दाश्त नहीं करेगा। वह फरहा का चेहरा अपने चेहरे के करीब करता शिद्दत जज्बात से बोला था। फरहा इसकी से आंखों के पीछे छुपी बेलगाम जज्बात को देखती बुरी तरह घबरा गई थी। शाहजेब की सांसें अपने चेहरे पर महसूस हो रही थी, जिससे इसकी पलकें लरजने लगी थी। आपकी मोहब्बत मुझे डरा रही है, मुझे खौफ महसूस होने लगता है, कहीं आपकी मोहब्बत हमें नुकसान ही ना पहुंचा दे। वो कपकपाती आवाज़ में बोल रही थी। शाहजेब के होंठ धीरे से ऊपर उठे थे। मेरी मोहब्बत ऐसी ही है, और मेरे होते हुए तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है। कोई तुम्हें हाथ भी नहीं लगा सकता। शाहजेब संजीदगी से इसकी आंखों में देखता बोला था। तुम्हें सब बर्दाश्त करना पड़ेगा, मेरी मोहब्बत, मेरी शिद्दत और गुस्सा को। फरहा के कांपते होंठों को अपनी गिरफ्त में लेता इसकी बची हुई सांसें भी खुद में कैद कर चुका था। फरहा ने
اس کی شدت محسوس کرتے سختی سے اس کی شرٹ کو اپنی مٹھیوں میں بیچ لیا تھا۔ اس سے پہلے میں خود پر کنٹرول کھو دوں، جلدی سے جا کر پیکنگ اسٹارٹ کر دو، ہم رات کی فلائٹ سے واپس کینیڈا جا رہے ہیں۔ وہ فرح کے بھیگے ہونٹوں کو انگوٹھے سے صاف کرتا ہوا بولا تھا۔ فرح جو گہری سانس لے کر اپنا سانس باہر کر رہی تھی، اس کی بات سنتے بنا کوئی اعتراض کیے تیزی سے وہاں سے غائب ہوئی تھی۔ شازیہ فرح کے اٹھتے ہی نئی سگریٹ سلگاتا دوبارہ صوفے کے برج سے ٹیک لگا چکا تھا۔ عادل جب بریرہ سے ملنے کے بعد شدید تپا ہوا تھا، اس نے بنا سوچے سمجھے اپنی اور بریرہ کی نکاح کی تصویر پریس میں بھجوا دی تھی، جس کا خمیازہ صرف اب بریرہ کو بھگتنا پڑا تھا۔ اس نے پولیس اسٹیشن سے 1 ہفتے کی لیو لی ہوئی تھی، چونکہ پریس والے اس کی طاق میں بیٹھے تھے۔ وہ اس سچویشن سے خود بھی سخت جھنجھلا گیا تھا۔ گھر میں وہ فارغ رہنے کی بجائے کوئی کیس اسٹڈی کرنے لگا تھا۔ یہ دوسرا دن تھا جب صبح اسے بائی میل ڈائیورس کے پیپر ملے تھے۔ پیپرز پر بریرہ کے سائن دیکھتے اس کے ماتھے کی رگیں پھول گئی تھیں۔ غصے سے سرخ پڑتے اس نے کاغذات کو پھاڑ کر کوڑے میں پھینک دیا تھا۔ مجھے تم سے اتنی آسانی سے رہائی نہیں ملے گی۔ مجھ سے تمہیں اتنی آسانی سے رہائی نہیں ملے گی۔ میری زندگی میں تم اپنی مرضی سے آئے تھے، لیکن میری مرضی کے بغیر اب کہیں کچھ نہیں ہوگا۔ وہ تخیل میں بریرہ کو سوچتا ہوا بڑبڑایا تھا۔ رات کو بریرہ سے ملنے کا سوچتا عادل کا غصہ تھوڑا ٹھنڈا ہوا تھا۔ 12 بجے کے قریب وہ بریرہ سے ملنے کے لیے نکلا تھا۔ منہ پر ماسک ٹکائے وہ گارڈز کا حصہ لگ رہا تھا۔ اس نے ان میں سے ایک گارڈ کو پیسے دے رکھے تھے، جس کی وجہ سے وہ بآسانی اندر آ جاتا تھا، ورنہ گھر کے اندر اور باہر جتنی سختی تھی کوئی پرندہ بھی نہیں آ سکتا تھا۔ بریرہ کے کمرے کے باہر فی الحال کوئی گارڈ نہیں تھا جس پر سکون کا سانس پڑتا ہوا کمرے میں آسانی سے داخل ہوا تھا۔ اسے لوک لگا گیا تھا۔ کمرے کا دروازہ بند ہونے پر بیڈ سے ٹیک لگائے بیٹھی بریرہ نے پٹ سے آنکھیں کھولی تھیں۔ کمرے میں موجود نائٹ بلب کی ہلکی سی روشنی میں بھی وہ بآسانی مقابل کو دیکھ سکتی تھی۔ عادل کو صحیح سلامت دیکھتے اسے خود میں سکون سا اترتا محسوس ہوا تھا۔ اس کی حالت پر غور کیے بنا عادل لمبے لمبے ڈاک بھرتا اس کے قریب گیا تھا۔ بہت بڑی غلطی کر دی تم نے۔ تمہیں کیا لگا مجھے کاغذ سے پیپر بھیج دو گی تو میں ہنستے ہنستے سائن کر دوں گا؟ تم بہت بڑی خوش فہمی میں مبتلا ہو۔ مجھ سے چھٹکارا اتنی آسانی سے نہیں ملے گا۔ ایک گھٹنا بیڈ پر رکھا اس کے چہرے کو مضبوطی سے اپنی گرفت میں لیتا ہوا زہر خوند لہجے میں پھنکارا تھا۔ بریرہ نے نہ سمجھی نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ پہلے ہی مسلسل کمرے میں بند رہ کے اس کا دماغ سن پڑا تھا، اوپر سے عادل کی باتیں اسے مزید الجھا رہی تھی۔ اس دن کے بعد وہ کمرے میں ہی بند تھی۔ اسے نہیں معلوم تھا مسز شروس نے اچانک سے خاموشی کیوں اختیار کر لی تھی۔ تم کیا بول رہی ہو؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہا، وہ دھیمی آواز میں پوچھنے لگی تھی۔ عادل نے اس کی بات پر ہنکار بھرا تھا۔ مجھے پاگل بنانے کی کوشش مت کرو، میں تمہاری رگ رگ سے واقف ہوں، عادل اونچی آواز میں پھنکارا تھا۔ بریرہ کی اپنے چہرے پر سخت کرک محسوس کرتے تکلیف سے بلبلا اٹھی تھی۔ مسز شروس کے تھپڑوں سے اس کا چہرہ پہلے ہی درد کر رہا تھا، اور پھر عادل کی گرفت اسے شدید تکلیف دے رہی تھی۔ دور ہٹو مجھ سے، میں نے کہا، مجھ سے دور ہٹو۔ بس اس کی باتیں عادل پر چلائی تھی، اس کی بے اعتباری اور بے رخی سے شدید اذیت میں مبتلا کر رہی تھی۔ نہیں ہٹوں گا، کیا کر لو گی؟ اس کا چہرہ اوپر کرتا اپنے چہرے کے قریب کرتا سخت لہجے میں پوچھنے لگا تھا۔ آئی ہیٹ یو، تم سے ملنا میری سب سے بڑی غلطی تھی۔ وہ بے بس سے اس کے سینے پر مکے مارتی پھنکاری تھی۔ نو ڈارلنگ، یہ غلطی نہیں ہماری خراب قسمت تھی، لیکن اب کیا کر سکتے ہیں؟ مجھے اپنی کسی بری قسمت کے ساتھ گزارا کرنا پڑے گا۔ وہ اچانک دھیما لہجہ کرتا دانت کچکچاتا گرایا تھا۔ بریرہ کو اس کی باتوں سے اپنا دماغ گھومتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ کل تیار رہنا اپنی رخصتی کے لیے، بہت رہ لیا مائکے میں، اب اپنے شوہر کی خدمت کرنے کے لیے تیار رہنا۔ اس کا چہرہ جھٹکے سے ذات کرتا عادل دور ہٹا سنجیدگی سے بولا تھا۔ بریرہ نے پریشانی سے اسے دیکھا۔ وہ اپنے ماں باپ کی پہنچ سے واقف تھی، تبھی جھٹ سے بول اٹھی تھی، مجھے کہیں نہیں جانا، اب جاؤ یہاں سے۔ بریرہ کے چلا کے بولنے سے عادل نے اپنی مٹھیاں زور سے بھینچ لی تھی۔ اب تو میں یہاں سے تمہارے بغیر کہیں نہیں جاؤں گا، جو کرنا ہے کر لو۔ وہ بریرہ کی وجہ سے ضد میں آیا تھا، بیڈ پر اس کے ساتھ ہی پھیل کر بیٹھ گیا تھا۔ بریرہ نے حیرانگی اور پریشانی سے عادل کو دیکھا تھا۔ پلیز جاؤ یہاں سے، اگر کسی نے تمہیں یہاں دیکھ لیا تو اچھا نہیں ہوگا۔ وہ پریشانی سے ماتھے پر بل ڈالے بولی تھی۔ وہ اپنے لیے نہیں بلکہ عادل کے لیے پریشان ہو رہی تھی۔ عادل نے اس کی باتوں پر کان دھرے بغیر اپنا سر کے پیچھے بازو ٹکا کر آنکھیں موند لی تھی۔ بریرہ نے گہری نظر سے اس کا جائزہ لیا، جو قریب لیٹا اسے اپنے دل کے قریب محسوس ہوا تھا۔ تم یہاں سے جا کیوں نہیں رہے؟ کہیں مجھ سے محبت نہیں ہوگی؟ بریرہ اسے زجر کرنے کے لیے بولی تھی۔ عادل نے جھٹ سے آنکھیں کھول کر بریرہ کی طرف دیکھا تھا۔ ہاں، بہت بڑی خوش فہمی میں مبتلا ہو تم۔ یہ محبت نہیں بلکہ میری غیرت گوارا نہیں کرتی تمہاری طرف نامحرم مردوں سے چپکتا پھروں یا پھر حرام چیزوں کو لبوں سے لگاؤں، وہ زہر خوند لہجے میں بولا تھا۔ بریرہ کے دل میں کسک اٹھی تھی۔ اس نے بے یقین نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ اس کی نظروں میں وہ اتنی بری تھی۔ اور مجھے کوئی شوق نہیں ہے تمہارے پاس رہنے کا، اور میں جا رہا ہوں، کل ضرور لینے آؤں گا، وہ اٹل لہجے میں بولتا۔ کنگ بیٹھی بریرہ پر نظر ڈالے بغیر لمبے لمبے ڈاک بھرتا نکل گیا تھا۔ بریرہ کی آنکھوں سے چند آنسو نکلتے بے مول ہو گئے تھے۔ شازیہ بنا کسی سے ملے واپس کینیڈا آ گیا تھا۔ اگر زہد والا معاملہ نہ ہوتا تو فرح کبھی بھی اپنے پیرنٹس سے ملے بغیر کینیڈا واپس نہ آتی۔ شازیہ بھی اسے لے کر اپنے پینٹ ہاؤس میں آیا تھا، جو رینوویٹ ہو رہا تھا، جس کی وجہ سے وہ کچھ عرصے کے لیے فرح کے ساتھ والے فلیٹ میں شفٹ ہوا تھا۔ یہ پینٹ ہاؤس کافی کھلا اور بڑا تھا، جس میں کافی زیادہ رومز تھے۔ اس کے ساتھ پینٹ ہاؤس سے سارے شہر کا منظر دیکھنے لائق ہوتا تھا۔ پینٹ ہاؤس میں 4 رومز سے ایک
کھلا ٹی وی لاؤنج جم اور ساتھ مووی رومز بھی تھا۔ فرحت تو تھکی ہونے کی وجہ سے بنا کچھ دیکھے سو گئے تھے۔ شاہ زیب نے اسے ساری فلائٹ کے دوران بات نہیں کی تھی، جس کی وجہ سے اس کی ناراضگی سمجھ گئی تھی۔ ابھی کچھ دیر پہلے ہی وہ نیند سے بیدار ہوئی تھی۔ اس نے اشتیاق سے ماسٹر بیڈ کا جائزہ لیا تھا، جو بلیک اور گرے رنگ کا تھا، اور اپنی جمائی روکتی فریش ہونے چلی گئی تھی۔ اپنے رات والے نائٹ سوٹ میں ملبوس وہ روم سے باہر نکلی تھی، اشتیاق سے سب چیزوں کا جائزہ لیتی، کھانے کی خوشگوار مہک محسوس کرتی، اپنے پیٹ میں ہلچل ہوتی محسوس کرتی۔ وہ کچن میں کی طرف بڑھی تھی، اسٹول کے سامنے کھڑے شاہ زیب کو دیکھ کر حیرت سے اس کی آنکھیں پھیلی تھیں۔ شاہ زیب فرائیڈ رائس برتن میں نکال کر ایک نظر فرح پر ڈالتا ٹیبل پر رکھ چکا تھا کہ یہ سارا دن یہاں ہی کھڑے رہنے کا ارادہ ہے۔ وہ اس کے ایک جگہ جم کر کھڑے رہنے پر چوٹ کرتا بولا تھا۔ فرح نے منہ پھلایا تھا، خڑوس وہ منہ میں بڑبڑاتی ہوئی اس کے ساتھ والی کرسی پر بیٹھ گئی تھی۔ شاہ زیب نے فرح کے لیے اور اپنے لیے ایک پلیٹ میں کھانا نکالا تھا۔ کھانا شروع کرو، ایک چمچ کو تھما کر دوسرا خود تھام کر وہ اس کے ساتھ ہی ایک پلیٹ میں کھانے لگا تھا۔ فرح اس پر وقفے وقفے سے نظر ڈالتی کھانا کھانے لگی تھی۔ شاہ زیب اس کی نظروں کا ارتکاز محسوس کرتے خاموش ہی رہا تھا۔ ابھی تک ناراض ہے مجھ سے؟ وہ بے چینی سے پوچھ بیٹھی تھی۔ نہیں، ایک حرفی جواب ملا۔ پھر مجھ سے بات کیوں نہیں کر رہے؟ جھنجھلا کر پوچھا گیا۔ میری مرضی، کندھے اچکا کر لاپرواہی سے جواب دیا۔ مجھے جان بوجھ کر تنگ کر رہے ہیں؟ وہ آنکھوں میں نمی لاتے ہوئے پوچھنے لگی تھی۔ شاہ زیب نے کھانا چھوڑے اس پر نظریں چکائی، جو پنک رنگ کے سلیپنگ سوٹ میں آنکھوں میں نمی لائے معصوم گڑیا لگ رہی تھی۔ اب رو کیوں رہی ہو؟ کہا تو ہے کہ نہیں ہوں ناراض۔ شاہ زیب نے اس کی کرسی کھینچ کر اپنے قریب کی تھی۔ اس کی حرکت پر فرح ہل کر رہ گئی تھی۔ آپ بالکل بھی اچھے نہیں ہیں، مجھے جان بوجھ کر تنگ کر رہے ہیں؟ وہ منہ پھلا کر شاہ زیب کی گہری سیاہ مقناطیسی آنکھوں میں دیکھتی خفگی سے بولی تھی۔ کیا مجھے تنگ کرنے کا حق نہیں ہے؟ وہ اس کی چھوٹی سی ناک دبا کر پوچھنے لگا تھا۔ فرح نے اس کی حرکت پر ناک چڑھائی تھی۔ نہیں، آپ بڑے ہیں، سمجھدار ہیں، میں ابھی چھوٹی ہوں، آپ کو تنگ کرنا میرا فرض ہے۔ وہ سر ہلا کر سمجھداروں کی طرح بولی تھی۔ اس کی باتوں سے شاہ زیب کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی تھی۔ تم کہنا کیا چاہتی ہو؟ میں بوڑھا ہو گیا ہوں؟ شاہ زیب کے ماتھے پر بل ڈال کے پوچھنے پر فرح بری طرح گڑبڑا گئی تھی۔ نہیں، میرا وہ مطلب نہیں تھا۔ فرح گردن نفی میں لاتی جھٹ سے بول گئی تھی۔ اچھا، شاہ زیب نے ابرو چکاتے کہا تھا۔ فرح منہ بسوڑ شاہ زیب فرح کے کھانے کے بعد برتن سمیٹ کر سنک میں رکھ رہا تھا جب فرح چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی اس کے قریب آئی تھی۔ پیچھے سے فرح نے شاہ زیب کی کمر پر حصار باندھا تھا۔ میرے پیارے ابھی مجھ معصوم کی معافی قبول کیجیے، اب میں ایسی کوئی نادانی اور غلطی نہیں کروں گی۔ وہ فرح اس کی کمر سے سر ٹکائے مسکراہٹ دبا کر بولی تھی۔ اس کے انداز پر شاہ زیب کو ٹوٹ کے پیار آیا تھا۔ اس کا اثار توڑتے شاہ زیب نے رخ پھیرا تھا۔ یہ آخری بار تھا فرح، اس کے بعد میں تمہاری کوئی غلطی معاف نہیں کروں گا۔ تمہارے معاملے میں بہت زیادہ پوزیسو ہوں، کسی کو بھی تمہارے قریب محسوس کرتا ہوں تو میرے سینے میں آگ سی لگ جاتی ہے۔ وہ فرح کو کمر سے تھام کر اپنے سینے سے لگاتا ہوا گویا ہوتا ہے۔ اس کے انداز سے فرح نے بھی ساختہ جھنجھوڑی لی تھی۔ اب ایسی غلطی نہیں ہوگی، پرومس ہے۔ فرح کے جواب پر دھیرے سے مسکراتے شاہ زیب نے اس کی روشن پیشانی کو چومتے ہوئے اسے زور سے اپنے سینے میں بھیج دیا تھا۔ یہاں کیا کر رہی ہو بریرہ؟ مسز شروز نے اسے کمرے سے باہر دیکھ کر ناگواری سے پوچھا تھا۔ بریرہ کو دیکھتے ہی انہیں تڑپ چڑھ گئی تھی۔ مجھے بھوک لگی تھی، کچھ کھانے کو لے آئی ہوں، وہ نڈال آواز میں بولی تھی۔ مسز شروز نے آنکھیں گھمائی تھی۔ انہیں بریرہ کا یوں بے دھڑک باہر آنا بالکل بھی پسند نہیں آیا تھا۔ آج کل جتنا تم کھا رہی ہو، مجھے لگتا ہے شادی کا ڈریس بھی تم پر فٹ نہیں ہوگا۔ اس کے سراوے پر نظر ڈالتے مسز شروز بولی تھی۔ بریرہ نے ناک چڑھائی تھی۔ وہ موٹی تو نہیں تھی، اس کا متناسب سراپا تھا۔ میری شادی ہو چکی ہے، مجھے پرواہ نہیں ہے ڈریس فٹ ہوتا ہے یا نہیں، اس لیے مجھے ایسی فضول کے مشورے دینا بند کرے۔ وہ آنکھیں گھماتی ہوئی زاری سے بولی تھی۔ مسز شروز کی باتوں نے اس کی بھوک مار دی تھی۔ شٹ اپ، شروز کو آنے دو، تمہاری ساری اکڑ نکلواتی ہوں۔ ویسے بھی ہم ڈائیورس پیپر تمہارے شوہر کو بھجوا چکے ہیں۔ جسٹس پہلے ہی بہت غصے میں ہے، اپنی حرکتوں سے مزید غصے مت دلانا۔ شام کو تیار رہنا، وہ تمہیں شاپنگ پر لے کے جائے گا۔ مسز شروز سخت لہجے میں بریرہ سے بولی تھی۔ بس یہاں کچھ اور، آپ کو میری ایک بات سمجھ میں کیوں نہیں آتی؟ میں جسٹس سے شادی نہیں کروں گی تو مطلب نہیں کروں گی، اور جتنے مرضی پیپر بھجوا دے میرے شوہر کو وہ کبھی بھی سائن نہیں کرے گا۔ وہ ان سے نظریں ملاتے اسپاٹ لہجے میں بولی تھی۔ مسز شروز نے طیش میں آتے بریرہ کے گال پر ایک تھپڑ مارا تھا۔ تمہاری شادی تو ہم جسٹس سے ہی کروائیں گے، جتنی مزاحمت کرنی ہے شوق سے کرو، اور سینڈی اسے کمرے میں بند کر دو، دوبارہ مجھے یہ باہر گھومتی ہوئی نظر نہ آئے، ورنہ تمہیں جاب سے نکالنے میں مجھے کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ بریرہ پر ایک حقارت بھری نظر ڈالتے ہوئے وہ میٹ پر چلائی تھی، جو جادو کے جن کی طرح ایک پل میں حاضر ہوئی تھی۔ آپ ماں کے نام پر دفعہ ہیں؟ سینڈی کے کھینچنے پر وہ چلائی تھی۔ مسز شروز اس کی باتوں پر کان لپٹے گئے تھے، جبکہ میڈ بریرہ کو کمرے میں بند کر چکی تھی۔ بریرہ غصے میں کافی دیر چیختی چلاتی رہی تھی، لیکن اسے سننے والا کوئی نہیں تھا۔ شاہ زیب نے اپنی جاب دوبارہ سٹارٹ کر دی تھی، جبکہ فرح بھی اپنی اسٹڈی کنٹینیو کر چکی تھی۔ شاہ زیب نے فرح کو یونیورسٹی میں کسی کو بھی اپنے ریلیشن شپ کے بارے میں بتانے سے منع کر دیا تھا، جس پر پہلے ہی وہ خاصی خفا ہو گئی تھی، لیکن شاہ زیب کے سمجھانے پر سمجھ بھی گئی تھی۔
मैं आदिल से मिलने जा रहा हूँ, देर से वापसी होगी, मेरा इंतजार मत करना। शाहज़ेब काफ़ी दिनों से आदिल से मिलना चाहता था, लेकिन वक्त की कमी की वजह से वो मिल नहीं पा रहा था। फरहा जो बेड पर किताबें फैलाए बैठी थी, अपनी यूनिवर्सिटी का काम करती थी। शाहज़ेब को तैयार देखकर उसने गहरी नज़र से मुकाबिल का जायजा लिया था, जो ग्रे स्वीट शर्ट के साथ ब्लैक लॉन्ग कोट और ब्लैक जीन्स में इंतहाई पुरकशिश लग रहा था। ये इतना तैयार होने की क्या ज़रूरत है? आदिल भाई से मिलने ही जा रहे हैं ना? फरहा ने इसे खुद पर परफ्यूम छिड़कते देख आंखें छोटी करते घूरा था। मुझ पर शक कर रही हो? शाहज़ेब ने इसकी तरफ रुख करते पूछा था। बिल्कुल भी नहीं, वो धीमी मुस्कुराहट के साथ मुंह फुलाकर बोली थी। बस जल्दी आ जाइएगा, मुझे आपके बगैर नींद नहीं आएगी। वो बेड से उठते हुए शाहज़ेब की जानिब कदम बढ़ाते हुए बोले थे। मैं जल्दी ही लौट आऊँगा, तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है। शाहज़ेब ने इसकी रोशन पेशानी को नरमी से चूमते हुए जवाब दिया था। कहो कि अपना ख्याल रखना। वो शाहज़ेब के पीछे पीछे जल्दी बाहर आई थी। ठीक है, अब तो मुझे क्या कार तक छोड़ने का इरादा रखती हो? वो लिफ्ट के करीब पहुंचा और फरहा को देखते पूछने लगा था। फरहा ने मुंह फुलाया था। नहीं, आप जाएं और एंजॉय करें। फरहा ने रुख फेरते वापस जाने लगी थी। जाना, डरने की ज़रूरत नहीं है, मैं जल्दी वापस आ जाऊँगा। अगर ज़रूरी ना होता तो मैं कभी भी तुम्हें अकेला छोड़कर ना जाता। शाहज़ेब ने इसे बाजू से पकड़ते अपने करीब करके मोहब्बत से कहा था। फरहा इसके मुँह से प्यार भरे अल्फाज सुनकर सूख पड़ी थी। एक पुरकशिश मुस्कुराहट इसके होंठों पर उभरी थी। मैं इंतज़ार करूँगी। फरहा के बोलने पर इसे हल्की सी मुस्कुराहट पास करता तेज़ से लिफ्ट की जाने बढ़ गया था। अगर वो मज़ीद कुछ देर वहाँ रुकता तो खुद पर काबू न रख पाता। तभी वो तेज़ से निकल गया था। प्रीरा कमरे में बेड पर थक कर बैठ गई थी। यहाँ से निकलने का प्लान बना रही थी। आदिल इस दिन के बाद वापस नहीं आया था, जिस पर वो खासा मायूस थी, मगर इसके आने का भी प्रीरा को कोई फ़ायदा नहीं था। रात होते हुए अलमारी से ब्लैक पैंट शर्ट और इस पर जैकेट निकाल कर तैयार हो गई थी। बालों को जोड़े में बांधते हुए अलमारी से कैप के जरिए इन्हें छुपा चुकी थी। ब्लैक मफलर से अपना मुंह ढांप कर वो अलमारी में जो चंद पैसे निकाल कर अपनी पॉकेट्स में रख चुकी थी। फ़ोन वो साथ लेकर जाना नहीं चाहती थी, वरना वो आसानी से ढूंढ लेते। तभी वो फ़ोन बेड पर रख चुकी थी। हाथ में लैंप पकड़कर वह दरवाजे के पीछे खड़ी हो गई थी। गार्ड के चेक करने का टाइम हो गया था। वह दरवाज़ा खुलने पर वो सांस रोक गई थी। इस गार्ड के अंदर आते इसने पूरे जोर से लैंप गार्ड के सर पर दे मारा, जिससे वो चंद सेकंड में ही ज़मीन पर ढेर हुआ था। ब्रीरा ने दरवाज़ा बंद करते कांपते हाथों से तेज़ी से मुकाबिल की तलाशी ली थी। इसे कुछ चाबियाँ मिली थी और पैसे भी, जिन्हें लेती वो खामोशी से कमरे से निकल कर बैक साइड की तरफ गई थी। अपने माँ बाप के कमरे के पास इसने गहरा सांस लिया था। इनके कमरे का दरवाज़ा खुलता महसूस करके वो मुँह पर हाथ रखती पिलर के पीछे छुप गई थी। इनके कमरे से अनजान शख्स को शर्ट के बटन बंद करते देख इसे हैरत ना हुई थी। ये तो इसके बचपन से चलता आ रहा था। मुंह पर हाथ रखते इसने हकारत से इनके कमरे की तरफ देखा था। इनके कमरे का दरवाज़ा बंद होते ही वो तेज़ से वहाँ से गुजर गई थी। घर की बैक साइड पर वह मुश्किल ही चंद गार्ड खड़े थे। रात का वक्त था, शायद इस वजह से ज़्यादा सिक्योरिटी नहीं थी। रात के अंधेरे में वे काले कपड़े में वो नुमाया नहीं हो रही थी। इसने बैक गेट के पास मौजूद दरख्त की तरफ देखा था। तेज़ से इस तरफ बढ़ते वो सांस बहाल करती बाहर से इस पर चढ़ने लगी थी। बचपन में वो काफ़ी बार इस रास्ते से बाहर जा चुकी थी, तभी इसे मुश्किल नहीं हो रही थी। दरख्त पर चढ़ते चंद एक खराश से आगे थे, जिन्हें इग्नोर करती वो दरख्त के जरिए दीवार पर चढ़ी थी और फुर्ती से दूसरी जानिब पर छलांग लगा चुकी थी। अंदर से कुत्ते भौंकने की आवाज़ें सुनती बरीरा तेज़ से भागती एक टैक्सी रोककर इसमें बैठ चुकी थी। खुद को घर से दूर जाता देखकर इसने सुकून का सांस लिया था। वह कुछ देर दूर टैक्सी से उतर चुकी थी। इसका इरादा फिलहाल किसी लोकल होटल में रुकने का था। भी वो वापस फ्लैट पर जाना नहीं चाहती थी, क्योंकि पकड़े जाने का खतरा ज़्यादा था और उसके पास पैसे इतने नहीं थे कि वो किसी बड़े होटल में स्टे कर सकती। वो बस किसी भी तरह इस शहर और मुल्क से जाना चाहती थी, लेकिन इसके लिए अपने फ्लैट पर जाना पड़ना था, जो अभी फ़िलहाल मुमकिन नहीं था। अचानक मुझसे मिलने कैसे आना हुआ? आदिल जो ड्यूटी से लौटा था और फ्रेश होकर डिनर करने लगा था, शाहज़ेब के यूँ आ जाने पर खासा हैरान हुआ था। तभी इससे गले मिलता अपनी हैरत लफ्ज़ों से ज़ाहिर कर गया था। तुम्हें तो फुर्सत मिली नहीं, मैंने सोचा मैं ही मिल लूँ। शाहज़ेब इसके घर में दाखिल होता हुआ बोला था। कोट उतार कर वो हैंग कर चुका था। हाँ, बस थोड़ा बिजी था। आदिल अपने बालों में हाथ फेरता शाहज़ेब को थका सा लगा था। मामूल के बरखिलाफ इसने शेव भी नहीं की हुई थी। तुम ठीक हो? शाहज़ेब ने इसके साथ डाइनिंग टेबल पर बैठते हुए पूछा। हाँ, बस मुझे क्या होना है, बस एक केस की वजह से थोड़ा स्ट्रेस्ड हूँ। वह हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला था। तुम डिनर करोगे? अपने लिए डिनर टेबल पर रखते उसने शाहज़ेब से पूछा। धीरे से गर्दन नफ़ी में हिला गया था। मैं फरहा से निकाह कर चुका हूँ। वो सिगरेट सुलगाता दिल को बताने लगा। कांग्रेचुलेशन, मुझे यकीन था तुम इससे निकाह ही करोगे। आदिल पुरजोश अंदाज में बोलने की नाकाम कोशिश करता गोया हुआ था। फरहा बरीरा के बारे में पूछ रही थी। तुम्हें कुछ पता है कहाँ है? शाहज़ेब सिगरेट का गहरा कश लेता स्पॉट नज़रों से इसके तासुरात का जायजा लेते पूछने लगा था। मुझे क्या पता वो कहाँ है? आदिल खाने से एक पल को हाथ रोकता हुआ बोला था। और मुझे लगा तुम्हें कम से कम अपनी बीवी की खबर तो होगी। शाहज़ेब अपना मोबाइल निकाल कर इसके सामने फेंकता हुआ तंज़िया अंदाज में बोला था। मोबाइल पर अपनी और बरीरा की शादी की न्यूज़ देखकर इसे बुरी तरह फंदा लगा था। शाहज़ेब ने इसकी तरफ पानी बढ़ाया था, जिसे वो फ़ौरन पी गया था। मुझे इस बारे में बात नहीं करनी शाहज़ेब, आदिल संजीदगी से बोला था। वो इस वक्त बरीरा के बारे में सोचना भी नहीं चाहता था। मैं तो इसी के बारे में बात करूँगा। तुम्हारी बीवी की एंगेजमेंट हो चुकी है और तुम खामोश बैठे हो। मुझे तुमसे ऐसी उम्मीद नहीं थी। वो सिगरेट का गहरा कश लेता आदिल को सुलगा रहा था। आदिल ने ज़ोर से अपनी मुठ्ठियाँ बींच ली थी। तुम्हें कुछ भी नहीं पता शाहज़ेब, ये लड़की बहुत बड़ी चालबाज़ है। मुझे पहले
पहले मुझे मेरे माँ-बाप की नज़रों में गिराया, अगर मुझसे ज़बरदस्ती निकाह किया और अब किसी और से निकाह करके मेरी रही सही इज़्ज़त की धज्जियाँ उड़ा रही है। वो तो सल्तनी लहजे में बिना शाहज़ेब की तरफ देखे बोला था, बाज़ औक़ात आँखों देखा सच नहीं होता दिल। इसकी सबसे बड़ी मिसाल तुम्हारे सामने है, तुम जानते हो ना मेरे साथ क्या हुआ था, लेकिन वो सच नहीं था क्योंकि लोग आँखों देखा को सच मान लेते हैं, इसके पीछे छुपी हकीकत जानने की कोशिश नहीं करते। शाहज़ेब सपाट अंदाज़ में सिगरेट एशट्रे में मसलता हुआ बोला था। आदिल इसकी बातों पर गहरी सोच में डूब गया था। तुम्हारी सिचुएशन अलग थी शाहज़ेब। आदिल आंखें मुँह तक कुर्सी से टेक लगाए गोया हुआ था। क्या तुमने एक बार भी इससे पूछा इसने ऐसा क्यों किया? शाहज़ेब ने दूसरी सिगरेट से लगाई थी। तुम्हारे ख्याल में क्या वजह होगी? सीने पे बाजू बांधते शाहज़ेब ने पूछा था। बहुत सी वजूहात हो सकती हैं, जैसे कि इसकी कोई मजबूरी हो सकती है या फिर इसके पेरेंट्स ने इसे फोर्स किया हो। शाहज़ेब ने कंधे उचकाते जवाब दिया था। मैं देखता हूँ इस मामले को, तुम बताओ। मेरे घर में ही सारी सिगरेटों को फूंकने का इरादा है। आदिल ने आंखें घुमाते हुए पूछा था। बस तुमसे बात करने आया था, किसी और टाइम बात होगी। मेरी बीवी मेरा इंतज़ार कर रही होगी। शाहज़ेब सिगरेट ख़त्म करता उठकर खड़ा हुआ था। 2 मिनट भी तुम्हारा अपनी बीवी के बगैर गुजारा नहीं होता। आदिल उठकर इसके पीछे आता बोला था। रूह के बगैर भी जिस्म का गुजारा हो सकता है। वो अपना कोट पहनता धीमी मुस्कान से बोला था। आदिल झटक कर रुका था। इसे उम्मीद नहीं थी शाहज़ेब जैसे इंसान को मोहब्बत भी हो सकती है, और वो भी इतनी शदीद जिसकी शायद कोई इंतहा ना हो। शाहज़ेब साकित खड़े आदिल की तरफ एक नज़र देखता सर झटक कर चला गया। अभी तो ज़िंदगी हसीन लगनी शुरू हुई थी और वो इन लम्हों को भरपूर तरीके से जीना चाहता था। अभी वो कार में बैठा ही था जब इसके मोबाइल पर फराह की कॉल आई थी। इसके होंठ ऊपर को उठे थे। कब तक वापस आएंगे आप? शायद भूल गए हैं आपकी एक अदद बीवी भी है। फ़ोन ब्लूटूथ से कनेक्ट करते इसके कान में फराह की आवाज़ गूंजी थी। मुझे अच्छे से याद है जाना। इतना गुस्सा क्यों कर रही है? शाहज़ेब ड्राइविंग करता हुए पूछने लगा था। मुझे डर लग रहा है, वो कपकपाती आवाज़ में बोलते शाहज़ेब की सांसें रोक गई थी। क्या हुआ, तुम ठीक हो? वो गाड़ी की स्पीड बढ़ाता बेचैनी से पूछने लगा था। बिल्डिंग की पावर कट हो गई है, यहाँ शदीद अंधेरा है, मुझे घबराहट हो रही है शाहज़ेब। वो खासी डरी हुई लग रही थी। अब बिल्कुल भी अच्छे नहीं है, ना ही आपको मेरी कोई फ़िक्र है, वो कामती आवाज़ में बोलती शाहज़ेब से नाराज़गी का इज़हार कर गई थी। डरने की ज़रूरत नहीं है, मैं 5 मिनट में पहुंच रहा हूँ। तुम रूम में रहो, बाहर मत निकलना। वो फरहा को नरमी से समझाते हुए कहने लगा था। मैं रूम में ही हूँ, आप जल्दी आ जाएं, वरना अगले 1 हफ्ते तक घर आने का सोचिएगा भी मत। वो इसकी बातों पर सुकून होती शाहज़ेब को धमकाने लगी थी। शाहज़ेब ने अपनी टिड्डी बीवी की बात सुनकर मुस्कुराहट दबाई थी। इसकी बच्चों वाली धमकी से वो खासा लुत्फ़अंदोज़ हुआ था। ठीक है, फिर मैं अगले हफ्ते ही घर आऊँगा। वो गाड़ी पार्क करता बाहर निकल आया था। फरहा को तंग करने का अलग ही मज़ा था। शाहज़ेब और डर और गुस्से के मिले जुले तासुरात से चीखी थी। मैं आपको बता रही हूँ, मैं बात नहीं करूँगी, प्लीज़ जल्दी आ जाएँ। वो इल्तिजाया अंदाज़ में बोली थी। बिजली न होने की वजह से शाहज़ेब को सीढ़ियों के ज़रिए ऊपर जाना पड़ रहा था। तेज़ी से सीढ़ियाँ फलांगता और साथ-साथ फरहा से बात भी कर रहा था। जल्दी घर आने का मुझे क्या इनाम मिलेगा? फरहा को सच करने के लिए पूछा था। जो आप माँगेंगे मैं वो दे दूँगी, आप बस जल्दी आ जाएँ। इसके जवाब पर शाहज़ेब की आँखें चमक उठी थीं। मेरी जाना ने कहा है और मैं चला आया। बाहर आ जाओ, मैं आ गया हूँ। शाहज़ेब गहरे-गहरे सांस लेता घर में दाखिल होता, अपना कोट उतार कर हाथ में पकड़ता, वो मोबाइल की टॉर्च ऑन करता अपनी कमरे की जानिब बढ़ाई था। जब कमरे से फुल स्पीड से निकलती फरहा शाहज़ेब के सीने से चिपकी थी। शाहज़ेब के हाथ से कोट छूट कर नीचे गिरा था। फरहा की तेज़ धड़कनें सुनते इसके माथे पर बल पड़े थे। मैं आ गया हूँ, अब डरने की ज़रूरत नहीं है। शाहज़ेब ने इसके गिर्द मजबूत हिसार बांधते हुए जवाब दिया था। मैं बहुत ज़्यादा डर की थी, अब मुझे दोबारा ऐसे अकेला छोड़ के मत जाइएगा। वो मासूमियत से चेहरा उठाकर शाहज़ेब की तरफ देखते हुए बोली थी। शाहज़ेब को अपना दिल इसकी आंखों में डूबता हुआ महसूस हुआ था। अचानक की लाइट वापस आ गई थी। फरहा का चेहरा पल में सुर्ख हुआ था। वो लब काटती फ़ौरन शाहज़ेब की गिरफ्त से निकलने लगी थी। अभी तो इतनी भी क्या जल्दी है, मुझे पहले मेरा इनाम तो दो। शाहज़ेब संजीदगी से उसके चेहरे को अपनी नज़रों के साथ में लेता हुआ गोया हुआ था। क्या चाहिए आपको? मुँह फुलाती हुई पूछने लगी थी। अब अपनी बात भी तो पूरी करनी थी। मुझे एक किस चाहिए, वो भी यहाँ। शाहज़ेब अपनी गाल की तरफ इशारा करते बोला था। फरहा ने गुस्से से देखा। बहुत तेज़ है, मुझे जाने दे, नींद आ रही है। वो शाहज़ेब की मजबूत गिरफ्त से निकलने की कोशिश करने लगी थी। जब तक मेरी डिमांड पूरी नहीं करोगी मैं यहाँ से हिलने भी नहीं दूँगा। शाहज़ेब के संजीदगी से बोलने पर इसका मुँह गुब्बारे की तरह फूल गया था। अच्छा ठीक है, आंखें बंद करो, नीचे झुके। शाहज़ेब को हिदायत देती वो एड़ी के पल ऊपर उठी थी। शाहज़ेब के चेहरा झुकाने पर इसने झिझकते और शर्माते हुए अपने नर्म नाजुक लब इसकी टोरी पर रखे थे। शाहज़ेब ने अभी इसका लम्स सही से महसूस भी ना किया था जब वो फ़ौरन पीछे हटी थी। इसकी गिरफ्त ढीली होने की वजह से वो रूम में भाग गई थी। शाहज़ेब ने इसको जाते देखकर मुस्कुराकर अपनी ठोड़ी पर हाथ रखा था। ये लड़की मुझे पागल कर देगी। वो सर झटकता हल्की सी मुस्कान के साथ बड़बड़ाता इसके पीछे ही रूम में चला गया था। इसे कम्फर्ट में दबके देख शाहज़ेब को मुस्कुराहट दबाता चेंज करने चला गया। फरहा का दिल तेज़ से धड़क रहा था। वो सीने पर हाथ रखकर अपनी धड़कनों का महसूस कर रही थी। शाहज़ेब से बच जाने पर काफ़ी खुशी महसूस हो रही थी। शाहज़ेब के कमरे में मौजूदगी महसूस करते हुए सख्ती से आंखें मीच की थी। शाहज़ेब के वॉशरूम में जाते ही वो सोने की भरपूर कोशिश करने लगी, जिसमें वो जल्द ही कामयाब हो गई थी। हरामज़ादे एक काम भी ढंग से नहीं कर पाए। इतनी सिक्योरिटी के बावजूद भी वो घर से कैसे भागे? मिसेस शिरोज़ गुस्से से लाल पीली होकर सिक्योरिटी गार्ड पर चीख रही थी। ज़ख्मी गार्ड को वो पहले ही नौकरी से फारिग कर चुकी थी। काम डाउन, वो मिल जाएगी। शिरोज़ साहब ने इसके कंधे
گرد بازو پھیلاتے ہوئے انہیں ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی تھی۔ آپ جانتے ہیں نا یہ ڈیل کتنی ضروری ہے، اگر اس کے غائب ہونے کی خبر باہر نکل گئی تو کتنا بڑا بلنڈر ہو جائے گا۔ شہروز صاحب کا بازو جھٹک کر پھٹ پڑی تھی۔ شہروز صاحب نے غصے سے مٹھیاں بھیجی تھی، دفعہ جو میری نظروں کے سامنے سے، جب تک وہ بگوڑی نہ ملے اپنی شکل دکھانے کی کوشش مت کرنا۔ شہروز کے چہرے پر گارڈز پل میں غائب ہوئے تو زیادہ دیر چھپ نہیں پائے گی، نہ ہی اس کے پاس پیسے ہیں اور نہ ہی اس کا پاسپورٹ، وہ یہاں کہیں چھپی ہوگی اپنے کسی دوست کے پاس یا کسی ہوٹل میں۔ شہروز صاحب پرسوچ انداز میں بولے تھے، وہ کسی دوست کے ساتھ فلیٹ میں رہتی تھی نا، ضرور اپنے دوست کے پاس گئی ہوگی یا پھر اس کے دوست کو ضرور کچھ نہ کچھ پتا ہوگا۔ شہروز کا دماغ فل اسپیڈ میں چل رہا تھا، اس فلیٹ پر بھی کچھ کارڈ کو نظر رکھنے کے لیے بھیج دو اور اس کے دوست کے بارے میں بھی پتہ لگاؤ، وہ شہروز صاحب کی جانب دیکھتے ہوئے پرسوچ انداز میں بولے تھے۔ شہروز صاحب نے جواب میں خاموشی سے سر ہلا دیا۔ اس کے فائنل ایگزام سٹارٹ ہونے والے تھے، تبھی شاہزیب کو اگنور کیے وہ لاؤنج میں کارپیٹ فلور پر بیٹھی اپنی کتابوں میں جھکی فوکس کرنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ شاہزیب کچن سے کافی کا کپ لے کر باہر نکلا تھا، فرحہ کو دیکھتے اس کے قریب آ کر صوفے پر بیٹھ کے اس سے نظروں کے ساتھ ملی، وہ اسے جھنجھلاہٹ بخوبی محسوس کر سکتا تھا۔ آپ کو کوئی اور کام نہیں ہے؟ منہ میں چکاتی اس کی نظر سے نروس ہوتی طرح غصے سے بولی تھی۔ نہیں، شاہزیب نے ایک لفظی جواب دے کر اسے مزید دبایا تھا۔ فرحہ نے ایک ٹیڑھی نظر اس پر ڈالی، دوبارہ اپنا فوکس کتاب کی طرف کیا تھا۔ شاہزیب اس کی جھنجھلاہٹ سے لطف اندوز ہوتا دھیمی آواز میں گنگنانے لگا تھا، اسے کہاں منظور تھا مقابل اسے اگنور کرے۔ شاہزیب کو گنگناتا دیکھ اس کو خوشگوار حیرت ہوئی تھی، اس نے چپکے سے ایک نظر شاہزیب پر ڈالی۔ شاہزیب کی نظریں خود پر دیکھتے سر جھٹکا تھا، اس نے کبھی سوچا بھی نہ تھا کوئی ایسا شخص بھی اسے ملے گا جو اسے پاگلوں کی طرح چاہے گا۔ وہ سوچوں میں اس قدر گم تھی کہ ایک ہی پیراگراف کو کئی بار دہرا چکی تھی۔ زور سے کتاب کو پٹک کر بند کرتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ آپ مجھے پڑھنے نہیں دیں گے نا؟ وہ منہ پھیلا کر جھنجھلا کر بول اٹھی تھی۔ شاہزیب نے اپنی مسکراہٹ چھپائی تھی۔ میں نے کیا کیا ہے؟ اس نے مچکاتے پوچھا۔ فرحہ نے معصومیت سے آنکھیں گھمائی تھی۔ آپ کی اس معصومیت پر میں قربان جاؤں، وہ سینے پر بازو باندھتی سے کافی کے گھونٹ بھرتے دیکھ کر طنزیہ بولی تھی۔ تمہیں میرے کس انداز سے لگا میں معصوم ہوں؟ کافی کا کپ سائڈ پر رکھتے ہوئے اس نے فرحہ کے روبرو کھڑے ہوتے سوال کیا تھا۔ اب فرحہ نے اپنے لب چبائے تھے کہ وہ کتنا شاطر انسان تھا، وہ ابھی اس بات سے لائن تھی مجھے سکون سے پڑھنے دے، مجھے کچھ اور نہیں جاننا۔ وہ خاصی جھنجھلا کر معصوم منہ بنا کر بولتی شاہزیب کو اپنا اسیر کر گئی تھی۔ مجھے پسند نہیں تو مجھے اگنور کرو، سیٹرڈے کا دن ہم ساتھ گزاریں گے، جو بھی پڑھنا ہے کل پڑھ لینا، ابھی میرے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرو۔ اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اپنے انتہائی قریب کرتا بولا تھا۔ میں ایک دن میں سارا کام کیسے کروں گی؟ پہلے ہی پاکستان جانے کی وجہ سے میرا کافی کام بھی پڑا ہوا ہے۔ اور شاہزیب کے سینے سے سر ٹکائے پریشانی سے بول رہی تھی۔ میرے ہوتے ہوئے تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں کل ہیلپ کروا دوں گا۔ اس کے بالوں کے مہک خود میں محسوس کرتا سنجیدگی سے بولا تھا۔ پرومس؟ فرحہ نے اس کے سینے پر سر ٹکائے اپنا ہاتھ اس کے آگے پھیلایا تھا۔ شاہزیب نے دھیمی مسکراہٹ کے ساتھ اس کا ہاتھ پکڑتے اپنے نابی ہونٹوں سے لگایا تھا۔ پرومس؟ نیکسٹ ویکینڈ پر ببو کے گھر ہمارا ڈنر ہے، تب تک تم ایگزام سے بھی فری ہو جاؤ گی اور آؤٹنگ سے فریش فیل کرو گی۔ شاہزیب نے سرسری انداز میں اسے خبر دی تھی اور فرحہ کو اپنی گرفت میں لیتے ہوئے صوفے پر بیٹھ گیا تھا۔ فرحہ اس کے سینے پر سر رکھ کے سکون محسوس کر رہی تھی، تبھی اس کی بات پر زیادہ دھیان نہ دے سکی۔ بریرہ کا کچھ پتہ چلا آپ کو؟ کیا وہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ ہے؟ بریرہ سے ملنے کے لیے وہ ایک بار فلیٹ پر گئی تھی، جہاں سے اسے فلیٹ کے کافی دنوں سے خالی رہنے کا پتہ چلا تھا۔ اسے کافی کالز بھی کر چکی تھی، مگر اس کا نمبر بند جا رہا تھا۔ وہ اس کے پیرنٹس سے پوچھنا چاہتی تھی لیکن اس کا کوئی کانٹیکٹ نمبر نہیں تھا اس کے پاس۔ تبھی اس نے شاہزیب کو بریرہ کے بارے میں پتہ کروانے کا کہا تھا۔ میں نے عادل سے پوچھا ہے، بریرہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ ویکیشنز پر ہے۔ اس نے صفائی سے جھوٹ بولا تھا، وہ فرحہ کو پریشان نہیں کرنا چاہتا تھا، اسے کم از کم مجھے انفارم کرنا چاہیے تھا۔ فرحہ نے منہ بگاڑتے ہوئے کہا، میری معصوم جانا، تم کون سا یہاں تھی جو وہ تمہیں انفارم کرتی؟ شاہزیب نے اس کی چھوٹی سی ناک دباتے ہوئے جواب دیا تھا۔ میں تو بھول گئی تھی یہ بات۔ وہ شاہزیب کی شرٹ سے اپنا ماتھا رگڑتی معصومیت سے بولی تھی۔ شاہزیب کو بے ساختہ اس پر پیار آیا تھا، تبھی وہ مضبوطی سے اسے خود میں بیچ گیا تھا۔ اب آپ نے میری پڑھائی ڈسٹرب کر دی ہے تو مجھے کہیں لے کر جائیں۔ وہ شاہزیب کی طرف دیکھ کر مسکرا کر بولی تھی، کہاں جانا چاہتی ہو؟ شاہزیب نے اس کے بالوں کو نرمی سے سلاتے ہوئے پوچھا۔ واک پر چلتے ہیں، باہر سے ہی کچھ کھا لیں گے۔ وہ چمکتی آنکھوں سے بولتی سیدھی ہو کر بیٹھ گئی تھی۔ شاہزیب نے اسے کھینچ کر واپس اپنے سینے سے لگایا، اس کی گردن میں منہ چھپایا تھا۔ میں فی الحال تمہارے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنا چاہتا ہوں، شام کو باہر چلیں گے۔ وہ سانس روک کے بیٹھی ساکت سی اور فرحہ کی گردن پر نرمی سے اپنے ہونٹوں کا لمس چھوڑتا ہوا بول رہا تھا، شاہزیب آپ کی داڑھی مجھے چبھ رہی ہے۔ فرحہ اس کی بڑھتی جسارتوں کو محسوس کرتی ہوئی بڑبڑائی تھی۔ شاہزیب کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی تھی۔ اچھا؟ وہ اس کی گردن پر اپنی داڑھی رگڑتا اسے تنگ کرنے لگا تھا۔ فرحہ اس کی حرکت پر ایک دم چپ ہو گئی تھی۔ آپ جیسا چالاک انسان میں نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھا۔ فرحہ منہ پھیلا کر بولی تھی۔ شاہزیب کے بالوں میں ہاتھ ڈال کے اس کے بالوں کو کھینچا تھا۔ تم نے میرے بال کھینچے؟ شاہزیب جھٹکے سے دور ہوتے سنجیدگی سے ماتھے پر تیوری ڈالے پوچھنے لگا تھا۔ فرحہ اس کی سنجیدہ صورت دیکھ کر ایک دم کو سہم گئی تھی۔ نہیں، میں تو بس آپ کو پیچھے کرنے کی کوشش کی ہے۔ وہ اپنے لب تر کرتی آہستہ سے اس سے دور کھینچنے کی کوشش کرنے لگی تھی، بھاگنے کی تیاری میں تھی۔ مجھ سے جھوٹ بول رہی ہو؟ اس کی کلائی پکڑتے شاہزیب نے اسے جھٹکے سے اپنے قریب کھینچا تھا۔
مجھے بیوقوف بنا کر مجھ سے دور جانے کی کوشش کر رہی ہو۔ شاہ زیب ماتھے پر بل ڈالے اس کی کھلی زلفوں کو اپنے ہاتھ میں لے چکا تھا۔ سوری شاہ زیب، آنکھیں پھیلا کر اسے دیکھتی کانپتی آواز میں بول رہی تھی، اتنی آسانی سے معافی نہیں ملے گی۔ وہ اٹھا کے بالوں کو ہلکا سا جھٹکا دیتا اس کا چہرہ اوپر کرتا اپنے چہرے کے قریب لایا تھا۔ میں نے کوئی جرم نہیں کیا جو آپ مجھے سزا دیں گے، وہ شاہ زیب کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتی جھنجھلا کر بولی تھی۔ شاہ زیب کی گرم سانسیں اپنے چہرے پر محسوس کرتی وہ بری طرح نروس ہو رہی تھی۔ میرا دل چرانا بھی ایک جرم ہے، وہ نرمی سے اس کے آدھے کھلے ہونٹوں کو چھوتا مدھم سرگوشی میں بولا تھا۔ فرح نے ڈرتی پلکوں کی جھالر فوراً گرائی تھی۔ حیا کی لالیاں فرح کی گالوں پر بکھرتے دیکھ کر شاہ زیب محبوط سا ہوا تھا۔ میں آپ سے بات نہیں کروں گی، آپ جان بوجھ کر مجھے تنگ کر رہے ہیں۔ وہ منہ پھلاتی ہوئی شاہ زیب کی ڈھیلی گرفت خود سے چھڑاتی کونے میں بھاگ گئی تھی۔ آخر کہاں تک بھاگو گی؟ لوٹ کر تو میرے پاس ہی آؤ گی۔ اپنے پیچھے سے شاہ زیب کی آواز سنتے اس نے گھبراتے ہوئے اپنے ہونٹ دبائے تھے۔ شاہ زیب نے مسکرا کر اسے جاتے دیکھ صوفے کی برش سے ٹیک لگائی تھی۔ عادل 2 دن پہلے بریرہ سے ملنے اس کے گھر میں گیا تھا، مگر اسے وہ وہاں نہیں ملی تھی۔ ایک گارڈ سے پوچھنے پر اسے پتہ چلا وہ گھر پر موجود نہیں ہے۔ اسے اگلے دن نیوز پیپر میں بریرہ اور جسٹس کی ویکیشنز پر جانے کی خبر پڑھتے ہی وہ جل اٹھا تھا۔ تبھی غصے میں پہلی فلائٹ سے ہی وہ پیرس روانہ ہوا تھا، جہاں نیوز پیپرز کے مطابق وہ لوگ گھومنے پھرنے گئے ہوئے تھے، مگر اسے وہاں بھی صرف ضلالت کا سامنا ہوا تھا، کیونکہ نہ تو وہاں جسٹس تھا نہ ہی بریرہ۔ اس نے مطلوبہ ہوٹل سے بھی پوچھ لیا تھا، جہاں سے اسے پتہ چلا کہ ان لوگوں نے صرف بکنگ کروائی تھی، یہاں کوئی بھی نہیں آیا تھا۔ اسے اپنی جلد بازی پر غصہ آیا تھا۔ یقیناً نیوز پیپر والی خبر جھوٹی تھی اور وہ اتنا سمجھ چکا تھا یہ خبر حقیقت کو چھپانے کے لیے پھیلائی گئی ہے۔ وہ اگلی فلائٹ سے واپس کینیڈا آیا تھا۔ اس نے اپنے ایک ڈیٹیکٹیو دوست کو بریرہ کے بارے میں پتہ لگوانے کا کہا تھا۔ وہ سفر کی تھکاوٹ اور پیرس میں ہوئی خجل خواری کے بعد اب ریسٹ کرنا چاہ رہا تھا، لیکن شاہ زیب سے بات کرنے کا سوچتے ہوئے فریش ہوتا گھر سے نکلا تھا۔ شاہ زیب بیل کی آواز سنتا دروازہ کھولنے لگا تھا۔ عادل کو تھکا ہوا چہرہ دیکھ کے اس نے لب دبائے اسے اندر آنے کا راستہ دیا۔ پیرس کیسا لگا؟ شاہ زیب نے طنزیہ انداز میں پوچھا تھا۔ شٹ اپ، میرا پہلے ہی دماغ گھوما ہوا ہے شاہ زیب، عادل جھنجھلا کر بولا تھا۔ آہستہ بولا، میری بیوی پڑھ رہی ہے۔ وہ اسے اپنے اسٹڈی روم کی طرف لے جاتا ہوا سنجیدگی سے بولا تھا۔ عادل نے اس کی بات پر منہ بگاڑا تھا۔ تمہیں کیسے پتہ چلا میں پیرس گیا تھا؟ وہ اسٹڈی روم میں موجود کاؤچ پر بیٹھتے ہوئے پوچھنے لگا تھا۔ جیسے مجھے یہ پتہ چلا تمہاری بیوی اس وقت ایک لوکل ہوٹل میں اپنے گھر والوں سے چھپ کر بیٹھی ہے۔ شاہ زیب سگریٹ سلگا کر لبوں میں دباتا اس کی جانب دیکھ کر بولا تھا۔ اس کی بات سنتے عادل حیران سا ایک دم سیدھا ہوا تھا۔ وہ کس ہوٹل میں ہے اور اپنے گھر والوں سے کیوں چھپ رہی ہے؟ تمہیں کیسے پتہ چلا وہ کہاں پر ہے؟ عادل نے ایک ہی سانس میں سوال پوچھ ڈالے تھے۔ میں اپنی بیوی سے متعلق سب لوگوں کے بارے میں خبر رکھتا ہوں، جہاں تک بات رہی کہاں ہے اور کیوں چھپ رہی ہے، یہ تو تم مجھ سے خود پوچھ لینا اسے ڈھونڈنے کے بعد۔ شاہ زیب نے سگریٹ کے گہرے کش لیتا جواب دیا تھا۔ شاہ زیب، مجھے بتاؤ کہاں پہ ہے وہ؟ عادل نے کھڑے ہوتے ہوئے پوچھا تھا۔ اس کے چہرے پر تناؤ صاف نظر آ رہا تھا۔ چھی افسوس، ایک پولیس والا ہو کر بھی تم اپنی بیوی کے بارے میں مجھ سے پوچھ رہے ہو۔ شاہ زیب کی باتیں عادل کے تن بدن میں آگ لگا دی تھی۔ اس کا چہرہ غصے سے سرخ پڑا تھا۔ شاہ زیب، مجھے غصہ دلانے کی کوشش مت کرو۔ وہ گہرا سانس خارج کرتا ہوا مشکل خود پر قابو پاتا ہوا بولا تھا۔ میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا۔ وہ کندھے اٹھاتا لاپرواہی سے بولتا عادل کو تپ آ گیا تھا۔ تو مجھے بتا کیوں نہیں رہی ہے؟ وہ کہاں پر ہے؟ عادل نے جھنجھلا کر پوچھا تھا۔ میں کیوں بتاؤں؟ مجھے اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ شاہ زیب سگریٹ کے کش لیتا اسپاٹ انداز میں پوچھ رہا تھا۔ عادل کی بے چینی محسوس کرتے سے مزہ آ رہا تھا۔ کیا چاہتے ہو تم؟ وہ غصے سے اپنے بال کھینچتا پوچھ رہا تھا۔ کنٹرول یور سیلف، تمہیں ایڈریس تب مل جائے گا جب تم مجھے بریرہ کے گھر سے بھاگنے کی وجہ بتاؤ گے۔ اب جاؤ اور کام پر لگ جاؤ، میں اب اپنی بیوی کے ساتھ وقت گزارنا چاہتا ہوں۔ وہ سگریٹ ایش ٹرے میں مسلسل سنجیدگی سے بولا تھا۔ جب تمہیں میری ضرورت پڑے گی میں بھی ایسے ہی تڑپاؤں گا۔ عادل جھنجھلا کر بولتا اسے گھڑی سے نوازتا لمبے لمبے ڈاگ پڑتا وہاں سے نکل گیا تھا۔ اسے جاتے دیکھ شاہ زیب کے ہونٹ ہلکے سے اوپر اٹھے تھے۔ سوری ڈیئر ریڈرز، کیسی لگی آپ سب کو یہ آج کی ایپیسوڈ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو یہ آج کی ایپیسوڈ اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کا رسپانس اچھا ہے تو ڈیلی یہ ناول آیا کرے گا، تو نیکسٹ ایپیسوڈ آپ کے رسپانس پہ آئے گی۔ تو ملتے ہیں نیو ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں، اللہ حافظ۔